बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 10 खाली प्लाट को शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते तालुम की जानिब। मौजूद असातिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो ज़राए इब्लाग में पेश किए गए मुआशी, मुआशरती, समाजी, सकाफती ड्रामों, खबरों और फीचरों को सुनकर तबसरा कर सकें। मुख्तलिफ ज़राए इब्लाग इस्तेमाल करते हुए कोई फीचर, कोई खबर, कोई ड्रामा में जो मुआशी, मुआशरती, सकाफती या इखलाकी मसाइल बयान किए गए हैं, नकात बयान किए गए हैं, उनके बारे में अपने ख्यालात का इजहार करने के काबिल हो सकें। मिसाल के तौर पर हम अपने मुआशरे में देख सकते हैं कि मसाइल हैं करप्शन के, तो बच्चे इसके बारे में बातचीत कर सकें। हमारे इस सबक खाली प्लॉट में भी हम जो है वो कब्ज़ा ग्रुप के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि किस तरह से एक आदमी दूसरे के प्लॉट पर कब्जा कर लेता है। तो ऐसे जो भी नकात वो पढ़ें उनके बारे में वो तबसरा कर सकें, अपने ख्यालात का इजहार कर सकें। इबारत सुनकर अहम नकात और मरकजी ख्याल अखज़ कर सकें। यानी कोई भी इबारत जो वो पढ़ें या सुने, ख़ास तौर पर सुनते हुए बच्चे तवज्जो के साथ नहीं सुनते, लेकिन हमने बच्चों को इस काबिल बनाना है कि वो कोई भी इबारत सुने तो उसको समझ सकें, उसमें कौन से अहम नकात पर बात की गई है वो बता सकें, जो तसव्वुरात उसमें बयान किए गए हैं वो बयान करने के काबिल हो सकें। तो बच्चों को जब हम ये सबक पढ़ाने जा रहे हैं तो बच्चों से हमने पूछना है कि कौन से अहम नकात यहाँ पर बयान किए गए हैं। इसको पढ़कर आपके जहन में इस सबक का क्या मरकज़ी ख्याल आता है, किस बात को मद्देनज़र रखते हुए ये वाक़या लिखा गया है, ये कहानी लिखी गई है। तकरीर, हदायत, ऐलानात वगैरह सुन के समझ और उन पर अमल कर सकें। यानी कि कोई भी तकरीर जब वो सुने तो उसके मवाद को समझ सकें। हदायत सुने, ऐलानात सुने तो ना सिर्फ उनको समझ सकें बल्कि उन पर अमल भी करें। मुख्तलिफ हदायत दी जाती हैं, जैसे बच्चे स्कूल में आते हैं उनको मुख्तलिफ हदायत दी जाती हैं, असम्बली में कैसे जाना है, कमरा जमात में किस तरह से अपना रवैया रखना है, लाइब्रेरी में जाते हैं तो वहाँ आपका कैसा रवैया होना चाहिए, और इसी तरह से कंप्यूटर लैब में, साइंस लैब में कौन कौन से उसूल व ज़वाबित पर अमल करना है, कौन सी हदायत पर अमल करना है। जब बच्चे स्कूल में इन हदायत को समझेंगे, उन पर अमल करना सीख लेंगे, तो फिर वो स्कूल से बाहर निकलकर जब भी कभी किसी पब्लिक प्लेस पर जाएंगे तो वहाँ पर भी दर्ज हदायत को ना सिर्फ समझेंगे बल्कि उन पर अमल भी करेंगे। तकरीर सुनकर मौजू और मवाद के हवाले से राय दे सकें। यानी कि कोई भी तकरीर जो वो सुनते हैं उसका मौजू जो है उसके बारे में अपनी राय दे सकें कि मेरे ख्यालात इस तकरीर के मौजू के हक में है या मुखालफत में है। जो मवाद सुना गया है उसके बारे में बातचीत करें कि ये मवाद तकरीर के उन्वान के मुताबिक है या नहीं है, या उसके अंदर आप अपनी तरफ से क्या इजाफा करना चाहते हैं। तो इसके लिए कमरा जमात में आप रोज़ाना की बुनियाद पर या हफ्तावार किसी एक बच्चे को तकरीर के लिए कमरा जमात में सामने लेकर आएं, बाकी बच्चे उस तकरीर को सुने और फिर उसके बारे में अपनी राय दें। बच्चों को आपने मौका देना है और बच्चे अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ज़राए इब्लाग में पेश किए जाने वाले अखलाकी, मुआशी और माशरती हवाले से खबरों, ड्रामों, फीचरों और दस्तावेजी फिल्मों से मुतल्लिक गुफ्तगू कर सकें। बच्चे मुख्तलिफ खबरें, फीचर, ड्रामे या दस्तावेजी फिल्में वगैरह देखते हैं। आप उनके बारे में बच्चों के साथ बातचीत करें, उनके बारे में बच्चों की राय मालूम करें। आप बच्चों को घर के लिए देखने के लिए दे सकते हैं कि घर से आपने दस्तावेजी फिल्म देख कर आनी है जिसमें पाकिस्तान के तारीख़ी मकामात के बारे में बातचीत की गई हो, और फिर आपने अगले दिन कमरा जमात में बच्चों के साथ उसके बारे में बात करनी है। कौन कौन सी तारीख़ी इमारत हैं, कब बनाई गई, अब उनकी सूरत हाल कैसी है, हमारी क्या जिम्मेदारी है, उनको हमने किस तरह उनका ख्याल रखना है। तो बच्चों को अपने प्लेटफॉर्म मुहैया करना है। यहाँ हमने बच्चों को तैयार करना है अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए, किसी भी बात पर, किसी भी मसले पर अपना तबसरा करने के लिए। जो अहम नकात वो पढ़ते हैं, वो सुनते हैं, उन पर तबसरा करने के काबिल वो हो सके। तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ सकें।
یہ سبق جو ہم پڑھانے جا رہے ہیں، اس کو پڑھانے سے پہلے آپ نے مشکل الفاظ وائٹ بورڈ پر لکھنے ہیں۔ نمونے کے طور پر آپ نے خود پہلے اس سبق کی بلند خوانی کرنی ہے، پھر ان بچوں سے بلند خوانی کروانی ہے جو درست تلفظ کے ساتھ اور روانی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں، تاکہ وہ بچے بار بار سنیں جن کو پڑھنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور آخر میں ان بچوں سے بھی بلند خوانی کروانا مت بھولیے گا۔ اخبارات، رسائل و جرائد میں خبریں، اداریے، رودادیں، اشتہارات اور خطوط بنام مدیر وغیرہ روانی سے پڑھ سکیں۔ بچے اپنی کتاب میں دیے گئے سبق کو تو درست تلفظ اور روانی سے پڑھ لیتے ہیں، لیکن بچوں کو جب مختلف تحریر یا عبارتیں دی جاتی ہیں جو ان کے سبق سے، ان کی کتاب سے ریلیٹڈ نہیں ہوتی، تو یہاں وہ تھوڑا مشکل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو ہم نے بچوں کو تیار کرنا ہے ہر طرح کی عبارت پڑھنے کے لیے۔ اس مقصد کے لیے ہم بچوں کو اسکول کی لائبریری میں لے جاتے ہیں۔ اگر لائبریری کی سہولت میسر نہیں ہے یا آپ کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ پوری جماعت کو آپ لائبریری میں لے کر جائیں، تو آپ کمرہ جماعت میں بچوں کو مختلف اخبارات دیں، رسائل اور جرائد دیں، ان میں اداریے، کالم، خبریں اور خطوط لکھے ہیں مدیر کے نام، تو بچے جب ان کو پڑھیں گے اس میں مشکل الفاظ جو ہے وہ آپ سے پوچھیں گے، آپ ان کی تصحیح کریں گے، ان کی رہنمائی کریں گے، تو پھر بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ گھر پر، باہر، جہاں کہیں بھی انہیں پڑھنے کا موقع ملے گا تو وہ درست تلفظ اور روانی کے ساتھ ان کو پڑھ لیں گے۔ نظم و نثر سن پڑھ کر مرکزی خیال اور خلاصہ تحریر کر سکیں۔ جب بھی وہ کوئی نظم پڑھیں یا نثر پڑھیں یا سنیں تو اس کا مرکزی خیال انہیں معلوم ہو جائے۔ تو مرکزی خیال کسی بھی نظم یا نثر کا وہ مختصر لیکن جامع تعارف ہوتا ہے جس کو بنیاد بنا کر شاعر نے وہ نظم لکھی ہوتی ہے یا مصنف نے وہ تحریر لکھی ہوتی ہے، خلاصہ لکھنے کے قابل ہو سکیں۔ تو بچوں کو سبق پڑھانے کے بعد آپ نے ان سے مختصراً پوچھنا ہے کہ اس سبق میں ہم نے کیا پڑھا، تو بچے پھر اس کو جو اپنے الفاظ میں بتائیں گے وہی اس کا خلاصہ ہوگا۔ اخبارات، جرائد یا کتب سے املا کو صحت اور رفتار کے ساتھ لکھ سکیں۔ یہاں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ان کی کتاب میں جو اسباق دیے گئے ہیں ان کی املا بچے آسانی سے لکھ لیتے ہیں، لیکن مختلف اخبارات، جرائد یا رسالوں میں سے جو الفاظ ہیں وہ تھوڑے مشکل ہوتے ہیں، وہ روزمرہ کی ان کی روٹین سے ہٹ کر ہوتے ہیں، جو کتاب میں لکھے گئے ہوتے ہیں، تو وہاں انہیں مشکل آتی ہے۔ تو بچوں کو اس قابل بنانے کے لیے کہ وہ اخبارات، رسائل اور جرائد کے مشکل الفاظ کی بھی املا صحت کے ساتھ، روانی کے ساتھ لکھ سکیں، تو ہم نے مختلف اخبارات میں سے بچوں کو کوئی عبارات لکھوانی ہیں۔ جب آپ بار بار یہ ساری چیزیں مشق کروائیں گے، یہ ساری چیزیں لکھوائیں گے، تو وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ ان الفاظ پر بھی عبور حاصل کر لیں۔ رموز اوقاف، واوین، قوسین، رابطہ، تفصیلیہ، علامت تخلص کو پہچان کے استعمال کر سکیں۔ رموز اوقاف کا مقصد تحریر میں خوبصورتی پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ تحریر کو سمجھنے کے قابل بھی بنانا ہے، کیونکہ اگر تحریر کے اندر رموز اوقاف کا استعمال نہیں ہوگا تو پھر ان کو اس تحریر کو سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بچوں کو ہم نے بتانا ہے کہ واوین کہاں لگاتے ہیں، بچوں کو ہم نے بتانا ہے کہ رموز اوقاف کون کون سے ہوتے ہیں، ان کی تعریفیں، ان کی علامات بتانی ہے، کہاں پر ان کو لگایا جاتا ہے، یہ ان کو بتانا ہے۔ ہمارے سبق کی مشق میں یہ سرگرمی دی گئی ہے، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں، اور اس سے ہٹ کر بھی آپ مزید سرگرمیاں تشکیل دیں گے تاکہ بچوں کا تعلم پختہ ہو جائے۔ متضاد الفاظ کو جملوں، عبارت میں استعمال کر سکیں۔ الفاظ کا متضاد سے مراد ہے کسی بھی لفظ کے معنی کے لحاظ سے اس کا الٹ۔ الفاظ کے الٹ بنانا یا متضاد بنانا بچوں کے لیے آسان ہوتا ہے، لیکن ان کو جملوں میں استعمال کرتے ہوئے وہ غلطی کر جاتے ہیں۔ عبارت لکھتے ہوئے تو خاص طور پر بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم نے بچوں کو زیادہ سے زیادہ مشق کروانی ہے، جتنی زیادہ آپ مشق کروائیں گے اتنا ہی ان کا تعلم پختہ ہوگا۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر اسکیم آف اسٹڈیز، ماڈل پیپرز، لیسن پلان اور کی بکس دی گئی ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔